बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद ताहिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इलेक्शन के हवाले से अपडेट का ये व्लॉग है। इस व्लॉग के अंदर 3 बातें आपके साथ जो शेयर करनी है। नंबर 1 तो ये कि जी तहरीक इंसाफ के कारकुन कितने इस वक्त तक बिक चुके हैं और कितने कारकुन ऐसे हैं जो कि अभी बिकने को तैयार नहीं हैं। बिकने से मुराद ये है कि कितने कारकुन ऐसे हैं जो कि मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन कर चुके हैं और कितने कारकुन ऐसे हैं जो कि अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं। दूसरी बात, तहरीक इंसाफ के कारकुन की टॉप लीडरशिप के क्या पैगामात हैं, आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। और तीसरी और सबसे अहम बात कि कौन हुकूमत बनाने जा रहा है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान इलेक्शन के बाद हुकूमत के हवाले से क्या सूरत हाल है और उनकी मुलाकातें जो उनसी हैं उनका सिलसिला कहाँ तक पहुँचा है। क्या वाकई वो मिलकर हुकूमत बनाने को तैयार है? अगर नहीं तैयार है तो कौन कौन से मसाइल उनकी हुकूमत बनाने में शामिल हैं, वो सारे आपके साथ आज के इस व्लॉग में शेयर किए जाएंगे। सबसे पहले तो नाजरीन, तहरीक इंसाफ के कारकुन। तहरीक इंसाफ के अभी तक 2 या 3 कारकुन ऐसे हैं जो कि बिक चुके हैं और मुस्लिम लीग नून के अंदर शमूलियत का ऐलान कर चुके हैं या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान कर चुके हैं। ज़्यादातर कारकुन तहरीक इंसाफ के डट गए हैं। उनका कहना है कि वो तहरीक इंसाफ के हुकूमत की सतह पर उन्होंने हुकूमत बनानी है और तहरीक इंसाफ अवाम का मैंडेट है। वो चाहते हैं कि वो हुकूमत बनाए वफाक के अंदर। अगर मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाती है तो वो इसको अदालत में चैलेंज करेंगे और मुकम्मल तौर पर एहतजाज करेंगे। यानी तहरीक इंसाफ के आलमोस्ट सारे कारकुन अभी तक डटे पड़े हैं और मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के साथ कोई भी कारकुन जो सा है वो शमूलियत इख्तियार करने को तैयार नहीं है। इसमें एक दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि बैरिस्टर गौहर का बयान है। बैरिस्टर गौहर ने यह कहा कि जितने तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं, अगर वो हुकूमत छोड़ के वो तहरीक इंसाफ के फोरम को छोड़ के मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करते हैं तो इस हवाले से उनका यह कहना था कि उनको कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ सकता है। उसकी रीज़न ये है कि उन्होंने जो इलेक्शन लड़े हैं वो तहरीक इंसाफ की सियासी जमात के फोरम पर लड़े हैं और उन्होंने रिटर्न लिख के दिया हुआ एफिडेविट कि वो किसी और सियासी जमात को ज्वाइन नहीं करेंगे जब वो तहरीक इंसाफ के फोरम पर जीत जाएंगे। इंडिपेंडेंट हैसियत से तहरीक इंसाफ ने बी प्लान के तौर पे काम किया और अपने बी प्लान पे काम करते हुए इंडिपेंडेंट रहते हुए उन्होंने अपने कैंडिडेट को इलेक्शन में शामिल होने की इजाज़त दी। लेकिन वो तहरीक इंसाफ का हिस्सा हैं और वो तहरीक इंसाफ का हिस्सा रहेंगे। अगर वो किसी और सियासी जमात में जाते हैं तो उनकी सीट को इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के अंदर चैलेंज किया जा सकता है। ये एक बड़ी अहम बात है क्योंकि दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जमात को हुकूमत बनाने के लिए इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को आपस में शामिल करना बहुत ज़रूरी है। अगर ये दोनों सियासी जमातें MKM और JUIF सारी मिल जाती हैं तब भी ये 169 का फिगर नहीं पूरा कर पाते। यानी ये इन्होंने इतनी कम सीटें जीती हैं कि ये 2 तिहाई नहीं, ये 3 तिहाई नहीं, ये मेरा ख्याल है कि तमाम मुल्क की सियासी जमातें भी शामिल कर लें तो ये फिर भी 169 का फिगर नहीं जीत सकती हैं। इन्हें इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स जो कि तहरीक इंसाफ के फोरम पर इलेक्शन जीते हैं उनको साथ में लाना बहुत ज़रूरी होगा। तो अब तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट वक्ती तौर पे जाकर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की हुकूमत से मिल जाते हैं और बाद में ये सारा मामला कोर्ट में या इलेक्शन कमीशन के फोरम पर चैलेंज कर दिया जाता है और इलेक्शन कमीशन जो है वो इन कैंडिडेट को कहता है कि आप बाय इलेक्शन में चले जाएं या आपने अगर पार्टी चेंज कर लिया तो अब आप सीट के लिए काबिल नहीं रहे हैं। तो फिर क्या हुकूमत सस्टेन कर पाएगी? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है जो आने वाले वक्तों के अंदर देखा जाएगा कि इस हवाले से भी क्या सूरत हाल पैदा होती है। दूसरा अहम पॉइंट आज के व्लॉग में कि अली मोहम्मद खान ने यह कहा है कि अल्लाह के हुक्म और कारकुनों की मदद से कामयाबी मिली, बानिए पाकिस्तान जैसे खड़ा था वैसे ही खड़ा रहेगा। अब ये पैगाम उन्होंने ऐसे क्यों दिया? ये पैगाम इसलिए दिया नाजरीन कि खान को ज़राए के मुताबिक कहा यह जा रहा है कि जेल के अंदर ये ऑफ़र मिली है कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिल के हुकूमत बना ले। लेकिन खान इस बात के ऊपर बाजिद है कि वो किसी चोर के साथ हाथ नहीं मिलाएंगे। उनको कौम ने मैंडेट दिया है और वो 2 तिहाई अक्सरियत के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही की हुकूमत बनाना चाहते हैं। अब खान इस बात पे बाजिद है तो अली मोहम्मद खान ने ये बड़ा वाजिया पैगाम खान की जानिब से दे दिया कि जनाब PTI जो सी है वो जैसे खड़ी थी वैसे ही खड़ी रहेगी, वो किसी भी पार्टी के साथ इल्हाक नहीं करेगी। इसके बाद नाज़रीन तीसरा अहम पॉइंट आज के व्लॉग का, NA-15 में तमाम हलकों का रिज़ल्ट जारी कर दिया गया लेकिन NA-15 का रिज़ल्ट जारी नहीं किया गया। NA-15 से मानसेरा से नवाज शरीफ खड़े थे और वो हार गए। नवाज शरीफ ने कहा जाता है कि ज़राए के मुताबिक ये पैगाम मिल रहा है कि जो बड़े सख्त गुस्से के अंदर है कि वो इतनी लंदन से वो आए हैं स्पेशल इलेक्शन जीतने के लिए और उन्हें हरा दिया गया है। ये तो लाहौर के अंदर अल्लाह का शुक्र अदा करें कि यास्मीन राशिद जो सी हैं वो धांधली के ज़रिए उनको फतह याब करा दिया गया नवाज शरीफ को और यास्मीन राशिद को हरा दिया गया, वरना शायद नवाज शरीफ तो अपने दोनों हलकों के अंदर हार रहे थे। तो उस वक्त नवाज शरीफ की
ذہنی حالت کیا ہونی تھی اور کیا صورتحال ہونی تھی مسلم لیگ نون کی سیاسی جماعت کی۔ ابھی ایک حلقے کے اوپر جو سا ہے وہ آپ یہ دیکھیں صورتحال کہ الیکشن کمیشن کے اندر رزلٹ روک دیا گیا ہے، اس حوالے سے کوئی واضح پیغام نہیں دیا گیا، کوئی الیکشن کمیشن کی جانب سے بیان جاری نہیں کیا گیا، اور نہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ کب یہ رزلٹ جو ہے وہ جاری کیا جائے گا۔ NA-15 کے اندر صرف ایک واحد حلقہ رہ گیا ہے جس پر دھاندلی زیادہ رزلٹ بھی جاری نہیں کیا جا رہا، یعنی نواز شریف کو اتنے کم ووٹ ملے ہیں کہ جناب دھاندلی کر کے بھی وہ اس حلقے کے اندر جیت نہیں پا رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے جو سا ہے وہ بڑی انٹرسٹنگ صورتحال ہے کہ NA-15 کا رزلٹ کیا آئے گا۔ NA-15 کے رزلٹ میں بھی نواز شریف کو فتح دی جاتی ہے، نواز شریف کی انا کو تسکین ملے گی، اور پھر اس کے بعد ہوگا یہی کہ ایک کینڈیڈیٹ ایک حلقے کا MP رہ سکتا ہے، تو پھر کسی ایک حلقے کے اندر جو سا ہے انہیں اپنی سیٹ سے ریزائن کرنا پڑے گا اور بعد میں وہاں پر بائی الیکشن ہوں گے۔ تو اب اگر NA-15 کے حلقے میں بھی نواز شریف کو فتح یاب قرار دے دیا جاتا ہے، مانسیرا کا حلقہ ہے، دوسرا حلقہ لاہور کا ہے، تو ناظرین مانسیرا کے حلقے سے یہ اپنی سیٹ کو چھوڑیں گے اور وہاں پر پھر دوبارہ بائی الیکشن ہوں گے۔ لیکن صرف کیا ہے کہ جو انا ہے اسے ہار میں نہیں ہے کہ لندن سے وہ آئے ہیں جیتنے کے لیے، اور کس طرح وہ قوم کو یہ پیغام دیں گے کہ جی نواز شریف ابھی بھی قوم کے دلوں کے اندر زندہ رہتے ہیں اور قوم بڑی نواز شریف کو پسند کرتی ہے۔ صوبائی سطح پر حلقوں کے اندر پنجاب کے اندر اگین پاکستان مسلم لیگ نون حکومت بنانے جا رہی ہے، سندھ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کی واضح اکثریت ہے، بلوچستان کے اندر پیپلز پارٹی کی حکومت نظر آ رہی ہے باقی سیاسی جماعتوں کے ساتھ الحاق کر کے، اور خیبر پختونخوا کے اندر بڑی واضح انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ نے تو کلین آؤٹ کر دیا سب کو، 90 کی سیٹیں انہیں لی ہیں۔ خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں 67 سیٹس چاہیے حکومت بنانے کے لیے، اور انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ جو سے ہیں وہ 90 کی سیٹس لے کر سب سے آگے ہیں، اور تحریک انصاف خیبر پختونخوا میں حکومت بنانے جا رہی ہے۔ تو صوبائی سطح پر تو کافی حد تک صورتحال کلیئر ہے کہ کون حکومت بنانے جا رہا ہے، اور سب سے بڑے صوبے پنجاب کے اندر مسلم لیگ نون کو حکومت بنانے کے لیے پھر دوسری سیاسی جماعتوں کا الحاق کرنا پڑے گا، اور یہاں پر بھی تحریک انصاف کے بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ وہ وفاق میں بھی حکومت بناتے ہیں فارم 45 کے مطابق۔ 45 کے مطابق صوبائی سطح پر بہت سارے حلقوں کو چیلنج کیا جائے گا، اور پھر فارم 45 ہی کے مطابق وفاق کی صورت میں بھی بہت سارے حلقوں کو چیلنج کیا جائے گا تحریک انصاف کی جانب سے۔ تو بننے والی حکومت کیا سسٹین کر پائے گی؟ عدالتوں سے اگر تحریک انصاف کو ریلیف ملتا ہے اور کینڈیڈیٹس جو ان سے ہیں وہ آزادانہ طور پر لڑے تھے تحریک انصاف کی حمایت پر، ان کو عدالت جتوا دیتی ہے تو وہ تحریک انصاف کا حصہ ہوں گے، اور تحریک انصاف پھر انہیں چیلنج کرتی ہے عدالت کے اندر کہ یہ کسی اور سیاسی جماعت کا حصہ نہیں بن سکتے، اور وہ کینڈیڈیٹ جو ان سے ہیں وہ اپنی سیٹ سے ریزائن کیے جاتے ہیں، تو پھر حکومت کی نمبر گیم کم ہو جاتی ہے، اور کیا پھر وہ حکومت چل سکے گی یا نہیں چل سکے گی یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا ناظرین۔ لیکن اس وقت اگین جو سچویشن ہے وہ ایک ڈیڈ لاک کریٹ ہے۔ اور آخری تیسرا پوائنٹ جو آپ کے ساتھ ناظرین شیئر کرنا تھا اس حوالے سے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کس جگہ پر کھڑے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی اس بات پہ بزید ہے کہ آصف علی زرداری جو ان سے ہیں ان کے بعد بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنایا جائے، یہ آصف علی زرداری کا کہنا ہے۔ آصف علی زرداری کے ایک نمائندہ کا یہ پیغام ہے کہ مسلم لیگ نون کو لاسٹ ایئر جو سا ہے 2022 سے 23 تک انہوں نے حکومت بنائی، ہم نے ان کا وزیر اعظم قبول کیا، تو اب کی بار جو وزیر اعظم ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا مسلم لیگ نون قبول کرے۔ لیکن دوسری جانب یہ ہے کہ نواز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں لندن سے پھر کیوں آیا ہوں اگر میں نے وزیر اعظم نہیں بننا ہے۔ اگر نواز شریف وزیر اعظم نہیں بنتے تو نواز شریف کون سا عہدہ سنبھالیں گے، یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ تو یہ ڈیڈ لاک ابھی تک کریٹ ہے۔ اس حوالے سے آنے والے دنوں کے اندر جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ ضرور میرے ولاگز کے ذریعے آپ تک شیئر کی جائے گی۔ اور تیسری ایک انٹرسٹنگ بات، ایک بڑا انٹرسٹنگ ڈیڈ لاک MQM کی جانب سے۔ MQM 14 سیٹیں جیت چکی ہے اس وقت کراچی سے، اور MQM کے خالد مقبول صدیقی جو ہیں ان کا کہنا ہے کہ MQM اس صورت کے اندر حکومتی بینچوں کا حصہ بنے گی جب انہیں سندھ کی گورنرشپ دی جائے گی۔ یہ ایک بہت بڑا عہدہ ہے جسے وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں، یعنی کوئی وزارت نہیں، وہ گورنرشپ ڈیمانڈ کر رہے ہیں سندھ کی، پورے صوبے کی۔ تو MQM کی جانب سے یہ ڈیمانڈ ہے، اس کے اوپر کیا نیگوسیشن ہوتی ہیں اور کیا سیٹلمنٹ ہوتی ہیں آنے والا وقت بتائے گا۔ آج کے اس ولاگ سے صرف اتنا ہی، انشاءاللہ تمام الیکشن کی صورتحال وقتاً فوقتاً آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کو شیئر کریں تاکہ مختصر سی جو آڈینس ہے اسے بڑھایا جا سکے اور میرا اور آپ کا یہ تعلق مزید بہتر ہو سکے۔ والسلام۔